दोस्तों, मस्जिद एक ऐसा मुकाम है जो सबसे ज़्यादा इज्जत और तकरीम वाला है, क्योंकि ये वो जगह है जहाँ इंसान अपने रब के सामने सजदा रेज होता है, अपने रब के सामने अपनी परेशानियां बयान करता है और वो मालिक दिन में 5 बार इस इंसान को पुकारता है कि ए गाफिल इंसान, अपने रब की तरफ वापस लौट आ, कि वही तेरे हाल पर करम करने वाला है और वही तेरी मुश्किलात को आसान कर देने वाला है। दोस्तों, मस्जिद से मुसलमानों का लगाव, मोहब्बत और मस्जिद की इज्जत व तकरीम मिसाली है। लेकिन क्या आप ये जानते हैं कि भारत के अंदर 100 साल पुरानी मस्जिद को जब खोला गया तो इसके तहखाने से ऐसी क्या चीज बरामद हुई कि जिसने लोगों को इंतहाई परेशान कर दिया। आज की वीडियो में तफसील से इस पर बात की जाएगी, लिहाजा इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। और आगे बढ़ने से पहले हम आपको ये भी बताना चाहते हैं कि हमारे पास बहुत सारे ईमेल्स और मैसेज आ रहे थे कि हमें शुगर की दवाई बताइए। तो अगर आपको शुगर की बीमारी है या धात की बीमारी है या मर्दाना ताकत से रिलेटेड कोई भी बीमारी है तो हमारे पास इन सब बीमारियों की दवाई मौजूद है, जिससे आपकी बीमारी गारंटी से जड़ से खत्म हो जाएगी। आपको सिर्फ ये दवाई एक बार ही मंगानी होगी, एक बार से ही आपकी दवाई से आपकी जो बीमारी है वो जड़ से खत्म हो जाएगी इंशाल्लाह। हमारे जो आलिम हैं उन्होंने इस दवाई पर पढ़ाई की है, वसाइफ की हैं। तो अगर आप दवाई मंगवाना चाहते हैं तो हम कुरियर से आपके पास दवाई भेज देंगे। दवाई के प्राइस भी ज़्यादा हाई नहीं है। दवाई मंगवाने के लिए आप स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर व्हाट्सएप करके दवाई ऑर्डर कर सकते हैं और ज़्यादा जानकारी के लिए आप व्हाट्सएप पर मैसेज करें। दोस्तों, लफ्ज़ मस्जिद सजदे से निकला है। सजदा यानी अल्लाह के सामने अपनी पेशानी को ज़मीन पर रखना और इस बात का इकरार करना कि ए मालिक, तू ही सबसे बड़ा है, तू ही रिज़्क देने वाला है। सेहत, बीमारी, परेशानी, खुशी, गर्ज के हर चीज तेरी ही जानिब से है। लिहाजा जिस जगह पर सजदा किया जाए उसे मस्जिद कहा जाता है। इस्लाम की तारीख जितनी पुरानी है, मस्जिद की तारीख भी उतनी ही पुरानी है। इस्लाम में मस्जिद को एक खास मुकाम दिया जाता है। कोई भी नापाक शख्स मस्जिद के अंदर दाखिल नहीं हो सकता। मस्जिद में दाखिल होकर वुजू करना लाजमी है कि जिस शख्स ने भी मस्जिद में बैठना है वो वजू की हालत में बैठे तो अल्लाह रब्बुल आलमीन उसके लिए सवाब का सिलसिला जारी रखेगा। और इसके साथ साथ ये भी मसनून तरीका है कि जब भी कोई शख्स मस्जिद में आए तो वह वजू के 2 नफिल भी अदा करे और मस्जिद में आने के 2 नफिल भी अदा करे, जिससे अल्लाह रब्बुल आलमीन उस शख्स की बख्शिश का सामान पैदा कर देता है। दोस्तों, पुरानी मस्जिद की तारीख की कई कहानी किताबों में मिलती है। इन मस्जिद के अंदर से कई ऐसी चीजें बरामद हुईं जिसमें कुरान करीम के पुराने नुस्खे, औलिया अल्लाह की इस्तेमाल शुदा अशिया, जानमाज, उनके कपड़े, उनके इस्तेमाल में रहने वाली दीगर अशिया भी मिली, जिन्हें लोगों ने अपने यहाँ महफूज कर लिया। पाकिस्तान में इसकी सबसे बड़ी मिसाल बादशाही मस्जिद है, जहाँ पर मस्जिद के साथ एक लाइब्रेरी और म्यूजियम भी कायम किया गया है। इस म्यूजियम के अंदर कई 100 साल पुरानी अशिया को बतौर जियारत रखा गया है और वहाँ कुछ ऐसे तबर्रुकात भी मौजूद हैं कि जिनकी जियारत हर मुसलमान के लिए बाइसे फक्र है, जिसमें आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के मोहे मुबारक और सहाबा इकराम से मंसूब अशिया भी मौजूद है। इसी तरीके से पूरी दुनिया के अंदर ये सिलसिला मौजूद है कि पुरानी मस्जिद के अंदर म्यूजियम कायम किया जाता है, जहाँ पर ऐसे तबर्रुकात की जियारत का एहतमाम किया जाता है। लेकिन क्या आपने ये सुना है कि किसी मस्जिद को जब खोला जाए और वो मस्जिद 100 बरस पुरानी हो तो इस मस्जिद के अंदर से इंसानों की हड्डियां तहखाने के अंदर से बरामद हों? आज की वीडियो में इसके बारे में तफसील से बात की जाएगी, लेकिन इससे पहले आपको 600 साल पुरानी मस्जिद के मुतालिक बताते हैं कि जहां 600 साल बाद जब आजान के कलमात कहे गए तो इस मस्जिद की दीवारों से आजान की आवाज टकराकर वापस आई और फिर इसके बाद आजान का जवाब जो इस्लाम ने हमें सिखाया है वो आवाज भी सुनाई दी गई। आलिम इस हवाले से बताते हैं कि 600 साल पुरानी मस्जिद में जिन मौजूद थे और जिनों के अंदर भी कई किस्म होती हैं, जिनमें नेक जिन भी होते हैं
انہوں نے جب آذان کی آواز سنی تو مسلمانوں کے طریقے کے مطابق آذان کی آواز سنتے ہی انہوں نے آذان کا جواب دیا۔ اسی طریقے سے پرانی مسجد کے ساتھ کئی قصے کہانیاں منسوب ہیں۔ لاہور کی موتی مسجد کو جنوں والی مسجد کہا جاتا ہے۔ اس کے متعلق یہ بتایا جاتا ہے کہ یہ 200 سال پرانی مسجد ہے اور یہاں پر آج مسلمانوں کے ساتھ ساتھ جن بھی نماز ادا کرتے ہیں اور اپنی عبادت کرتے ہیں۔ دوستو اب آپ کو بتاتے ہیں بھارت کی مسجد کے متعلق۔ بھارت کے اندر یوں تو مسجدوں کی بے حرمتی کے کئی واقعات بھی سامنے آئے ہیں، لیکن کیونکہ ہندوستان کی تاریخ بہت پرانی ہے، یہاں پر مسلمانوں نے طویل عرصے تک حکومت کی ہے، لہٰذا یہاں پر بہت سی مسجد موجود ہیں۔ ایک عالیہ مسجد جس کے متعلق بتایا گیا کہ اسے 100 سال بعد کھولا گیا، اور وہ اس صورت میں کہ اس کے نیچے موجود تہہ خانے کا آثار قدیمہ کے لوگوں کو جب اندازہ ہوا تو اس مسجد کے فرش کی کھدائی کرنے کے بعد اس تہہ خانے کو بھی کھولا گیا۔ اب نیچے کافی اندھیرا تھا تو نیچے روشنی کا انتظام کیا گیا اور کچھ لوگ نیچے اترے اور دیکھا کہ وہاں پر تقریباً 100 سے زیادہ انسانی جسم کے ڈھانچے موجود تھے۔ یہ دیکھتے ہی وہاں موجود تمام لوگوں کی پہلے تو چیخیں نکل گئیں، لیکن پھر فوری طور پر ان ڈھانچوں کو سائنسی تجربات کرنے اور ان کے متعلق مزید تفصیلات جاننے کے لیے وہاں سے دوسری جگہ پر منتقل کر دیا گیا، جبکہ اس مسجد کے نیچے موجود تہہ خانے کے اندر سے بہت سے دیگر سیمپلز بھی لے لیے گئے۔ اس کے بعد جب تاریخ کی کتابوں کا مطالعہ کیا گیا تو کچھ لوگ یہ بتاتے ہیں کہ یہ پتہ چلا کہ دراصل یہ کسی بادشاہ کی قید کا اور جیل کا ایک تہہ خانہ تھا جہاں پر لوگوں کو قید کیا جاتا تھا۔ یہ 100 سے زیادہ لوگ کسی بادشاہ نے قید کر رہے تھے، لیکن جب عوام کا اور دیگر اس کے حکمران دوستوں کا پریشر بڑھنے لگا تو فوری طور پر اس تہہ خانے کے اوپر ایک مسجد قائم کر دی گئی تاکہ کسی کو اندازہ تک نہ ہو کہ اس مسجد کے نیچے کیا ہے۔ لوگ اس مسجد کے اندر آ کر نماز تو ادا کرتے ہوں گے، لیکن شاید وہ یہ نہیں جانتے تھے کہ وہ ایک ایسے تہہ خانے کے اوپر کھڑے ہیں جس کے نیچے 100 سے زیادہ لوگ اپنی زندگی کی بھیک مانگ رہے ہیں۔ اور آخرکار جب نہ وہاں پر روشنی پہنچی نہ ہوا کا اہتمام ہوا تو یہ سب کے سب لوگ مر گئے اور ان کے جسم اب صرف ڈھانچے اور ہڈیوں کے مانند رہ گئے۔ ان ہڈیوں سے یہ اندازہ ہوا کہ یہ تقریباً 100 سال سے زیادہ عرصے تک اسی تہہ خانے میں پڑی رہیں، اور اس سے پہلے کے لوگوں کے جسم کی یہ واقعات ہیں۔ دوستو ایسے کئی واقعات ہم پہلے بھی سن چکے ہیں، اور ان کی حقیقت کیا ہے یہ ہمیشہ سے متنازع رہی ہے، کیونکہ تاریخ دان اکثر اپنی کتابوں میں کچھ ایسے واقعات بھی بیان کر دیتے ہیں جن کا حقیقت سے کوئی تعلق نہیں ہوتا، لیکن چونکہ اب اس وقت میں واپس جا کر اس کی حقیقت نہیں کی جا سکتی تو کچھ لوگ انہیں منوان تسلیم کر دیتے ہیں، جبکہ کچھ لوگ اس پر ششوپنج کا اظہار کرتے ہیں۔ اس واقعے کے متعلق، اس مسجد کی حقیقت کے متعلق آپ کیا سمجھتے ہیں؟ آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ واقعی ہی ایسی ہی کوئی معاملہ ہوگا کہ یہاں پر ایک تہہ خانے یعنی قید کے اوپر مسجد تعمیر کر دی گئی ہو؟ کمنٹ سیکشن میں بھی ضرور ہمیں اپنی رائے کا اظہار کریے گا۔ لائک کر کے شیئر کیجیے گا اس ویڈیو کو، اور چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو پریس کر دیجیے گا تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ کو وقت پر ملتی رہے۔ دوستو ملتے ہیں اب اپنی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے۔ فی امان اللہ۔